बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। मोहतरम नाज़रीन, दिल की अता गहराइयों से आपका बेहद मशकूर और ममनून हूँ कि आपने मेरे प्रोग्राम को देखने के लिए वक़्त निकाला और इसको बेहद सराहा और पसंद किया, तो मैं दोबारा आपका शुक्रगुज़ार हूँ। स्पर्म प्रॉब्लम और एज़ोस्पर्मिया की सीरीज़ का ये हमारा प्रोग्राम नंबर 117 है। मोहतरम नाज़रीन, ये मौजू इंतहाई अहमियत का हामिल है। इस प्रोग्राम को पूरी तवज्जो से सुनिएगा। और अब जिस मौजू का हमने इंतखाब किया है उस मौजू का नाम है स्पर्म प्रॉब्लम विद एंटी स्पर्म या एंटीबॉडीज़। जी मोहतरम, यही हमारा आज का मौजू है जिसमें हम तफसील से बात करनी है कि एंटी स्पर्म या एंटीबॉडीज़ का मतलब क्या होता है। खुशियों में, प्रोस्टेट ग्लैंड में या सीमिनल वेसल्स में या फिर उस पूरे रास्ते में जहां से स्पर्म खारिज होने के लिए सफ़र शुरू करते हैं, यानी कि पीनस से शुरू, टेस्टिस से स्पर्म शुरू होकर पीनस के रास्ते खारिज होते हैं। इस पूरे रास्ते में कोई ऐसा मवाद पैदा हो जाए जो स्पर्म को खा जाए या स्पर्म को मुर्दा कर दे, इस अमल को एंटीबॉडीज़ कहते हैं। अक्सरियत मरीजों की ऐसी है जिनके एंटी स्पर्म एंटीबॉडीज खुशियों में और प्रोस्टेट ग्लैंड में ही पैदा होते हैं। स्पर्म की पैदाइश के बाद स्पर्म को जिंदा रहने के लिए एक मखसूस दर्जा हरारत की ज़रूरत होती है, मखसूस खुराक की ज़रूरत होती है। तो एंटी स्पर्म बॉडीज इस खुराक को स्पर्म तक जाने ही नहीं देते, जिसकी वजह से स्पर्म कमज़ोर होकर बहुत कमज़ोर हो जाते हैं या फिर वो डेड हो जाते हैं या मुर्दा हो जाते हैं। जिस वक्त स्पर्म के अंदर जिस वक्त मनी के अंदर एंटीबॉडीज पैदा हो जाएं तो इस सूरत के अंदर फिर औलाद पैदा नहीं हो सकती, क्योंकि स्पर्म मुर्दा हो जाते हैं। बेऔलादी के इस मर्ज को मेडिकल के अंदर इम्यूनोलॉजिक बांझपन भी कहते हैं। इस मर्ज में ये ज़रूरी नहीं होता कि तमाम के तमाम स्पर्म मुर्दा हों। मुख्तसर ये कि खुशियों के अंदर एंटीबॉडीज़ की मिकदार कितनी है, यानी कि अगर एंटीबॉडीज़ की मिकदार अगर कम पैदा हो रही है तो यकीनन स्पर्म फिर कम मुर्दा होंगे, और अगर ज़्यादा हो रही है तो कुछ ज़्यादा मुर्दा होंगे। अगर बहुत ज़्यादा हो रही है तो उस सूरत के अंदर तमाम के तमाम स्पर्म मुर्दा हो जाएंगे। लेकिन हमें इस चीज़ को फाइनल करने से पहले सबसे पहले हमें टेस्टिस का अल्ट्रासाउंड करवाना होगा। अगर वो बिल्कुल नॉर्मल है तो फिर हमें ट्रांसरिएक्टल अल्ट्रासाउंड की तरफ जाना होगा। अगर वो भी बिल्कुल नॉर्मल है तो फिर हमें स्पर्म एंटीबॉडीज़ के हवाले से, टेस्ट के हवाले से हमें जाना होगा। तो फिर हमें इस चीज़ की समझने में आसानी हो जाएगी। एंटीबॉडीज़ जिस वक्त पैदा होते हैं, जैसे मैं बता चुका हूँ कि वो स्पर्म की खुराक जो अल्लाह ने वहाँ पे मुतय्यन की होती है। मैं आसान लफ्ज़ों में ये बात इसलिए करता हूँ कि अगर मेडिकल टर्म्स के अंदर बात करूँगा तो वो जो डॉक्टर्स आते हैं जो इस फील्ड से रिलेटेड है वही चीज़ को अंडरस्टैंड करेंगे। मेरा प्रोग्राम बनाने का मकसद है कि आम आदमी जो पढ़ा लिखा नहीं है या जिसकी तालीम कम है वो इन मराज़ों के अंदर मुब्तला है तो इस प्रोग्राम के तवज्जो से आसानी से समझ ले। तो इसलिए आसान अल्फाजों का मैंने इंतखाब किया है। कोई भी जानदार है दुनिया के अंदर, उसको ज़िंदा रहने के लिए एक माहौल चाहिए, खुराक चाहिए। तो स्पर्म भी एक जानदार चीज़ है, बेजान नहीं है। तो लिहाजा इसको भी ज़िंदा रहने के लिए, अपनी ज़िंदगी सर्वाइव करने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो जिस वक्त एंटीबॉडीज़ पैदा हो जाएंगे तो वो स्पर्म के हिस्से की जो खुराक है वो खुद खा लेंगे, और जिसकी वजह से स्पर्म आहिस्ता आहिस्ता फिर मुर्दा हो जाते हैं। इसलिए ऐसे मरीज़ जिनके यहाँ ये इशू नज़र आ रहा है उन्हें बर वक्त इलाज की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। सबसे पहले वो अपने टेस्टिस का अल्ट्रासाउंड करवाएं। अगर वो नॉर्मल है तो फिर ट्रांसरिएक्टल प्रोस्टेट ग्लैंड का अल्ट्रासाउंड कराएं। अगर फिर वो भी नॉर्मल है तो फिर आप एंटी स्पर्म बॉडीज़ के हवाले से टेस्ट कराएं, इसका टेस्ट कराएं तो इससे इसकी वजाहत हो जाएगी।
اینٹی باڈی سپرم کو چیک کرنے کے لیے نارملی 2 ٹیسٹ ہوتے ہیں، لیکن ایک ٹیسٹ اس مرض کی موجودگی کی معلوم کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے. اس ٹیسٹ کا نام ہے امیونوبیٹ ٹیسٹ، یعنی کہ IBT. کافی ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیگر ٹیسٹ بھی اس مرض کی تشخیص کے لیے بعض مریضوں کے لیے اندر ضروری ہوتے ہیں. ایک بات اور ذہن نشین رکھنی چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ کچھ مرد حضرات میں سیمن رپورٹ بالکل نارمل ہوتی ہے اور ان میں اینٹی سپرم باڈیز بھی پائے نہیں جاتے، لیکن ان کی خواتین میں انٹرکورس کے بعد ان کے رحم میں منی کے جاتے ساتھ ہی رحم میں یعنی کہ سپرم کے اندر اینٹی باڈیز بننے کا عمل شروع ہو جاتا ہے. اس کو تھوڑا سا مزید وضاحت کر دوں کہ ایک ایسا شخص جس کی سپرم کی رپورٹ بالکل نارمل ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اپنا ان کے حمل نہیں ہو رہا، تو ایسے مریضوں کے اندر جب تشخیص کی جاتی ہے، انہیں چیک کیا جاتا ہے، تو دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ جیسے وہ انٹرکورس کر کے فارغ ہوتے ہیں، یہ سیمن فلوئڈ اس عورت کی شرمگاہ سے ہو کر رحم میں جس وقت منتقل ہوتے ہیں، تو وہاں پر کسی کیمیائی عمل کے نتیجے کے اندر ان کے اندر اینٹی باڈیز پیدا ہو جاتے ہیں سپرم کے اندر، اور یہ ان سپرم کو ڈیڈ یا مردہ کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ حمل قرار نہیں پاتا. اس کو اس انداز میں بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ خواتین بھی اپنے ساتھی کے سپرم میں اینٹی باڈیز پیدا کر سکتی ہیں، جس کی وجہ سے مختصر ٹائم کے اندر تمام کے تمام سپرم رحم کے اندر ہلاک ہو جاتے ہیں. خواتین میں اینٹی باڈیز ٹیسٹ کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب مرد اپنی عورت سے انٹرکورس کر لے تو اس کے بعد اس عورت کے رحم سے مرد کی منی کا سیمپل لیا جاتا ہے، پھر اس کو لیبارٹری میں ٹیسٹ کے لیے بھیجا جاتا ہے. اس ٹیسٹ میں پازیٹیو یا پھر نیگیٹو کی صورت میں جو رزلٹ آتا ہے اس ٹیسٹ کو ہم ٹوکسوپلازما کہتے ہیں. تو اس عمل کو جو رحم سے ہم انٹرکورس کے بعد سیمن فلوئڈ ہم لیتے ہیں، ایک طریقہ ہوتا ہے اس کے ذریعے، تو اس ٹیسٹ کا نام ہے ٹوکسوپلازما. تو اگر یہ نیگیٹو آئے تو اس کا مطلب ہے اینٹی باڈیز پیدا نہیں ہو رہے، اور اگر پازیٹیو آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے اینٹی باڈیز پیدا ہو گئے ہیں. تو خواتین کے اس مرض کے حوالے سے آلریڈی یوٹیوب چینل پر میرے پروگرام موجود ہیں، وہاں سے بھی آپ مکمل تفصیل لے سکتے ہیں. شکر الحمدللہ ہمارا دارہ اسلامی فرٹیلٹی سینٹر گزشتہ 38 سال سے بے اولاد خواتین حضرات بشمول سپرم اینٹی باڈیز کے حوالے سے، ٹوکسوپلازما کے حوالے سے بڑی کامیابی سے علاج کر رہا ہے. کسی بھی حوالے سے مزید تفصیل کے لیے واٹس ایپ کے نمبر اسکرین کے اوپر موجود ہیں، آپ مجھ سے رابطہ کیجیے گا، انشاءاللہ مکمل رہنمائی کی جائے گی. محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ بیبی کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی معتبرانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی. آپ حکیم صاحب سے لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ، فیصل آباد، سرگودا، ملتان، حیدرآباد، کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں. بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس. آپ حکیم صاحب سے روزانہ ان کے لاہور مطب میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. ایڈریس: اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر نزد مینار پاکستان، احمد علی روڈ، لاہور. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.